नाज़रीन, मैं हूं आपके साथ उज़मा एजाज खान। न्यूज़ कैफ़े में मैं और मेरी टीम कहेंगे आपको खुश आमदीद। कैसे हैं? ठीक ठाक, खैरियत के साथ, मोहब्बत के साथ, प्यार के साथ अपने दिन का आगाज़ कर चुके होंगे। हम भी अल्लाह ताला के बाबरकत नाम के साथ आपके सामने यहाँ पे मौजूद हैं, आपसे बातें करने के लिए, आपके दिल की बात और अपने मन की बात आप तक पहुँचाने के लिए। कुछ माहिरीन के साथ जिक्र और तस्करा ताकि मेरे इल्म में भी इजाफा हो सके और आप भी जान सकें जो हम बात करें वो किस हद तक दुरुस्त है और किस हद तक उसके मस्बत पहलू नज़र आते हैं। इसी के ऊपर बात तो करेंगे ही करेंगे, लेकिन आज के दिन के हवाले से, आज का दिन अगर कहा जाए, जिसको कहते हैं नॉर्मली लोग एक तैयारी का दिन होता है, जुमे का दिन, जुमे की नमाज के हवाले से बड़ा एक अफरा तफरी का सुबह से शुरू हो जाती है। क्या खाना है, क्या पकाना है, वीकेंड भी होता है तो इसमें कुछ थोड़ा सा एहतमाम भी कर लिया जाता है, कहीं जाना आना, इस हवाले से भी कुछ ना कुछ कर लिया जाता है। नॉर्मली कोई ना कोई पार्टीज़ या कोई ना कोई दावतें होती हैं जो फ्राइडे को रखी जाती हैं, सैटरडे को रखी जाती हैं, तो उनकी तैयारी भी होती है। और ख़ातून खाना का जो सिलसिला है काम करने का वो रुकता नहीं है। बच्चों का भी वीकेंड होता है, इसलिए उनका भी ये दिल कर रहा होता है कि जी जब वो घर आएँ तो उनको ये मज़ेदार चीज़ें मिले। और अगर मर्द हजरात जो अपने कामों पे होते हैं और उनको लंच ब्रेक कितना टाइम मिलता है कि वो घर आके अपना खाना खा सके, तो फिर वो उनके लिए भी ख़ास एहतमाम होता है। तो इसके साथ साथ ही लेकिन वो हजरात जो कि काम पर होते हैं वो भी कुछ फ्राइडे को सोचते हैं कि यार आज तो या तो बिरयानी खाई जाए या फिर निहारी खाई जाए। इस तरह के खानों के एहतमाम छुट्टी वाले दिन या वीकेंड पे ज़रूर होते हैं। कहीं कोई जो वर्कर्स होते हैं या को वर्कर्स होते हैं वो सब मिल के साथ जाते हैं निहारी खाने। मैं तो पहले बड़ा करती थी ऐसा, लेकिन अब नहीं करती। अब मुझे इतना मज़ा नहीं आता बाहर के खाने खाने में। मेरे लिए प्रायोरिटी होती है घर का बहुत ही साफ़ सुथरा और आला खाना खाने। चाहे वो आप दाल रोटी खाएँ, लेकिन वो घर का होना बड़ा ज़रूरी होता है, जिसके इंग्रेडिएंट्स का आपको पता हो कि इसमें जा क्या रहा है, इसमें प्रिजर्वेटिव्स हैं या नहीं है। और मतलब आप कुछ भी मनाते रहें, आप दिन को अच्छा सा करते रहें, आप अच्छे खाने बनाते रहें, या आप और भी बहुत कुछ करते रहें, तो वो आपकी अपनी तरजीहात होती हैं कि आपको क्या करना है। लेकिन अपने लिए, अपनी ज़ात के लिए मी टाइम ज़रूर निकालिए। एक बड़ी एक मिथ है ये कि जी अगर आप अपने आप को अच्छा रखेंगे, मैं मिथ तो नहीं कहूँगी लेकिन ये बात बिल्कुल दुरुस्त है, तो आपका दिन सारा का सारा दिन आपके साथ, जब आप अपने आप को अच्छे लगेंगे तो आपका दिन अच्छा गुजरता है। कहते हैं कि मन का मौसम अच्छा हो तो बाहर का मौसम अच्छा ना भी हो, लेकिन बाहर का मौसम भी रंगीन हो जाता है। और मौसम तो बहुत ही ज़बरदस्त है, बहुत प्यारा मौसम हो रहा है, ठंडा ठंडा मौसम है। और आज थोड़ा सा कुछ ऐसा थोड़ा सा अब्र आलूद भी है, जिससे और थोड़ा सा एक दिल में ना एक रोमांस जागने लगता है। तो रोमांस ज़रूरी नहीं है कि आप किसी ख़ास आदमी से ही करें। रोमांस आप नेचर से कर सकते हैं, रोमांस आप अपने आप से कर सकते हैं, रोमांस आप अपने कैमरे से कर सकते हैं, जो कि मैं रोज़ाना आपके साथ करती हूँ। तो बढ़ेंगे खैर अपने टॉपिक की जानिब। सबसे पहले अ वेरी हैप्पी गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ़ यू। और एक अहम बात जिसके ऊपर हमारा ध्यान अक्सर जाने लगा है वो है ब्रेन ड्रेन। आखिर पाकिस्तान में ब्रेन ड्रेन का रुझान इतना बढ़ता क्यों जा रहा है, और ये ब्रेन ड्रेन है क्या, ब्रेन ड्रेन का मकसद क्या है और मतलब क्या है। ब्रेन ड्रेन पाकिस्तान से ब्रेन ड्रेन हो रहा है, यानी जो आला ब्रेन है, ब्रेन्स जो हैं, जो अच्छा पढ़ने वाले और अच्छी जगहों पे लोग हैं, वो यहाँ से जा रहे हैं। अब ब्रेन ड्रेन सिर्फ इन्हीं लोगों का हो रहा है जो एक बहुत अच्छा दिमाग रखते हैं और कामयाब हैं पाकिस्तान में, या स्किल्ड और अनस्किल्ड लोगों का भी हो रहा है। तो जहाँ तक मैं आपको बताती चलूँ कि स्किल्ड लोग तो अपने आप और अपनी जगह बना लेते हैं बाहर जाके भी, लेकिन जो अनस्किल्ड वर्कर है वो कभी कभार कस्बा पुरसी की ज़िंदगी बाहर भी गुजार रहे होते हैं और यहाँ अपने घर वालों को फ्लरिश करने के लिए वो दिन रात मेहनत कर रहे होते हैं। लेकिन मेरा एक छोटी सी बात है अपनी गवर्नमेंट से, और मैं चाहती हूँ ये कहना कि अगर हम अनस्किल्ड वर्कर्स जैसे कि हमारे यहाँ कारपेंटर्स हो गए, इलेक्ट्रिशियंस हो गए, ये ज़्यादा से ज़्यादा बनाएं, यानी कि अगर मैट्रिक के बाद 3 साल की वोकेशनल तालीम, यानी वैसे भी अगर आप FA BA या मास्टर्स कर लें तो वोकेशनल ट्रेनिंग ज़रूर अगर करेंगे तो आपके अंदर आपके हुनर की प्रोफिशेंसी आ जाएगी और एक नीटनेस आ जाएगी और आपके पास एक डिप्लोमा आ जाएगा, जिससे आपको बाहर उसकी अपॉर्चुनिटीज़ बहुत हैं। आपको ये बताती चलूँ कि अगर आपके पास उसका डिप्लोमा या कोई सर्टिफिकेट है और आप बाहर जाना चाहते हैं तो आपकी वैल्यू इक्वली उसकी तरह होगी जो कि स्किल्ड वर्कर है। और जब आप वो डिप्लोमा या सर्टिफिकेट लेके नहीं जाते तो फिर आप थोड़ा तकलीफ में तो आते ही आते हैं। लेकिन मैं यही बात करती हूँ कि हुनर ज़रूर सीखें अगर बाहर भी जाना है, और इस ब्रेन को ड्रेन होना ही है तो अपने आप को थोड़ा सा उसी अंदाज में फॉलो करना शुरू करें, अपने ऊपर काम करना शुरू करें, अपने आप को स्किल्ड बनाएं। ये बड़ा ज़रूरी है, चाहे आप कारपेंटर हैं, चाहे आप इलेक्ट्रिशियन हैं या कोई और भी चीज़ें। इनकी इतनी मांग है, इनको हैंडीमैन कहा जाता है और इनके पैसे इक्वली
उन डिग्रीज के बराबर होते हैं जो कि प्रोफेशनल डिग्रीज हैं। अब ये ब्रेन ड्रेन होना क्या पाकिस्तान के लिए अच्छा है या बुरा है, इसी के ऊपर बात करेंगे। मेरे साथ मेरे बहुत ही मोअज़्ज़ज़ मेहमान गिरामी शेख नदीम अहमद साहब मौजूद हैं। उनसे बात करूँगी, उनसे जानूंगी उनका अपना बड़ा एक नाम और तजर्बा और तज्ज़िया है, इसके ऊपर बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं सर आप? ठीक सर, मैंने एक छोटा सा यादा पेश किया है, इसके ऊपर हम बात करेंगे। मैं सिर्फ ये तो ब्रेक पे जाना है, मैं सिर्फ आप तक ये सवाल छोड़े जा रही हूँ कि मुझे ऐसा लगता है कि ज़र मुबादला या फिर रेमिटेंस तो आता ही है ना, आपके मुल्क के हालात अच्छे होते हैं जब आप बाहर कमाने जाते हैं, एक घर बेहतर होता है तो उससे माशरा बेहतर होता है। आपको एक थोड़ा सा एक बैकग्राउंड या एक आम फहम आदमी की बात देती चलूँ। वो आम फहम आदमी ये कहते हैं कि जी क्या हमारे मुल्क से सारा नौजवान तबका बाहर जा रहा है और मुल्क का क्या होगा और ये होगा। ये तो एक जो बात है वो अपनी जगह है, लेकिन मुल्क तरक्की ही कर रहा है। इसके आप बाकी दूररस अगर नताइज देखें, अगर आपका स्किल जो जिसकी मैंने बात की थी, डॉक्टर इंजीनियर्स वो जा रहे हैं, कुछ लोग ऐसे होते हैं जो वहाँ जाके सेटल हो जाते हैं, उनका वापस आना या ना आना या अपने मुल्क को जो रेमिटेंस भेज रहे होते हैं उससे आपका मुल्क तरक्की ही कर रहा है, पीछे नहीं जा रहा है। लेकिन मैं फिर आऊँगी अपने सवाल की जानिब। जो नदीम साहब मैंने आपसे सवाल किया था, मैं चाहूँगी कि आप उसको थोड़ा सा इलेबरेट करें। देखिए, एक तो ये कि हमारे मुल्क का जो दिमाग है वो जो बाहर जाता है, जिसमें हुनरमंद और गैर हुनरमंद दोनों तरह के लोग शामिल हैं और हाईली स्किल्ड और हाईली एजुकेटेड लोग भी शामिल हैं, जिसमें इंजीनियर्स, डॉक्टर्स हैं। देखिए, इसका एक तकलीफ़ दे पहलू तो डेफिनेटली ज़रूर है कि आपके मुल्क से ये लोग मजबूरन दूसरे ममालिक की तरफ जाते हैं, क्योंकि ये जो ब्रेन ड्रेन होता है या किसी मुल्क से लोगों का जाना उस वक्त होता है जब एक अनडेवलप्ड कंट्री से लोग डेवलप्ड कंट्री की तरफ मूव करते हैं। उस आस में मूव करते हैं कि वहाँ वो बेहतर स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग हासिल कर सकेंगे, बेहतर जॉब्स उनको मिल सकेंगी। यहाँ उनके मुताबिक उनको सैलरीज नहीं मिल रही या पर्क्स नहीं मिल रहे, तो वो प्लान और वो फिर लोग बाहर जाते हैं। तो ये इसका तकलीफ दे पहलू है, क्योंकि उनके जो लव वंस होते हैं उनको वो छोड़कर जाते हैं शुरू में, और बाद में कुछ लोग बुला भी लेते हैं, लेकिन मेजॉरिटी जो है उनके बगैर रहती है, तो उनके लिए एक तकलीफ दे पहलू है। लेकिन अगर जिस तरह से हर चीज़ के कुछ मनफी और मस्बत पॉइंट्स होते हैं, तो अगर मस्बत साइड पर देखा जाए तो दुनिया इस वक्त एक ग्लोबल विलेज बन चुकी है। यानी आप यहाँ से जहाज़ में बैठें तो घंटे में आप दुनिया के किसी मुल्क में आप लैंड कर सकते हैं। तो अब उस तरह के हालात नहीं रहे कि एक दफ़ा अगर कोई चला गया तो वो दोबारा आ नहीं सकता पलट कर, वो साल में चक्कर भी लगा सकता है। तो अब ग्लोबल विलेज बन गया। अब ये जो हुनरमंद अफराद आपके जा रहे हैं या गैर हुनरमंद जा रहे हैं, तो ये मुल्क के लिए आपका सरमाया लेकर आते हैं। आप देखें कि अगर पाकिस्तान ने तरक्की की, जो मैंने अपनी ज़िंदगी में देखी कि 70s में या 80s में जो हमारे पाकिस्तान में एकदम से की बात छीन ली है ना, एकदम से पाकिस्तान में एक तरक्की आई और लोगों के पास और 80s के दरमियान में जितना लेबर और जितने लोग गए, उन्होंने आकर इस मुल्क को तब्दील किया। आप देखें पूरे पंजाब में, सिंध में, कराची में, आप जहाँ भी देखेंगी जो घर बनना शुरू हो गए, गाड़ियों की बहुतायत शुरू हुई, वरना पूरे इलाकों में जो है मुश्किल एक आध गाड़ियाँ हुआ करती थी। तो ये सारी इसी वजह से हुई कि आपके मुल्क से हुनरमंद और गैर हुनरमंद अफराद जब गए, जैसे ख़ास तौर पर गल्फ़ कंट्रीज़ में गए, तो वहाँ जाकर उन्होंने ज़र मुबादला भेजा, अपने घर वालों को उन्होंने पैसे भेजे, जिसकी वजह से उनके घर वाले खुशहाल हुए। और आज उनके बच्चे कहीं तो आपके मुल्क में जब पैसा आता है, इन्वेस्टमेंट आती है, तो लोग खरीदारी करते हैं, आपकी दुकानें चलती हैं, आपकी इंडस्ट्री चलती है, मार्केट चलती है। और आपने देखा कि पाकिस्तान के अंदर एक बूम आया था उस वक्त, और आज आपको पूरे पाकिस्तान की शहरों के ऊपर ट्रैफिक जैम मिलते हैं, क्योंकि गाड़ियाँ ही गाड़ियाँ नज़र आती हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान ने बहुत तरक्की की है, और उसमें मैं समझता हूँ कि बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन जो है ये आपके इसी एमिग्रेंट्स है लोगों का है जो पाकिस्तान छोड़कर गए। ठीक है, उसका एक तकलीफ दे पहलू मैंने बयान कर दिया। लेकिन आप देखें कि हमारे मुल्क में वही लोग जब बाहर से वापस भी आए तो उन्होंने पाकिस्तान की खिदमत की, जिसमें डॉक्टर अब्दुल कदीर खान का नाम सर फहरिस्त है कि देखिए वो भी बाहर गए थे पढ़ने, और बाहर उन्होंने नौकरी भी की और नौकरी कर रहे थे। वहाँ से जब पाकिस्तान की खिदमत का जज्बा जागा, तो पाकिस्तान का अल्हम्दुलिल्लाह जो लोग हमारे हैं उनमें पाकिस्तान के साथ हुब्बुल वतनी का जज्बा बहुत ज़्यादा मौजूद है। तो वो लोग जब वापस आते हैं, आप देखें कि वो पैसा भी पाकिस्तान ही भेजते हैं, तो जब वापस आते हैं तो वो पाकिस्तान की खिदमत करते हैं। आप मेजॉरिटी जो ऊपर के लोग देखेंगे जिन्होंने पाकिस्तान में तब्दीली लाई, साइंटिफिक टेक्नोलॉजीज लेकर आए या मुल्क में इंडस्ट्रियाँ लगाई, उनमें ज़्यादातर लोग बाहर के पड़े हुए हैं और वो लोग यहाँ। बिल्कुल आपने दुरुस्त बात किया। अब एक अगला सवाल ये आता है, नाज़रीन आपने भी देखा होगा, अगर मैं वैसे थोड़ा सा 2 साल पुरानी बात करूं तो पिछले 2 सालों में, उस वक्त तक की मैं पिछले 2 सालों के हवाले से बात कर रही हूँ,
तकरीबन 9 लाख फैमिलीज़, 9 लाख लोग जो था वो ट्रैवल कर चुके थे। ट्रैवल से मुराद ये माइग्रेट कर चुके थे, पाकिस्तान से दूर जा चुके थे, बाहर जा चुके थे अपने रोज़गार के लिए। स्किल्ड थे, उसमें कुछ अनस्किल्ड भी थे, लेकिन ये तादाद बढ़ के 14 लाख और 15 लाख के करीब हो चुकी है। और मैं इसको थोड़ा सा इस तरह से एलैबोरेट करूँगी कि अभी आपने हालिया वाक़या कुछ अरसे पहले देखा होगा कि जो कश्ती में 100 के करीब लोग गए थे और वो उन्होंने 20-25 लाख जिस तरह से भी उन्होंने दे दिला के, यानी कि पाकिस्तान का शहरी किसी भी हालत में इस मुल्क से जाना चाहता है, चाहे उसे अपनी जान जोखों पे डालना पड़े। और 100 के 100 लोग मर गए, उसमें से कुछ हमारे प्लेयर्स भी थे, और उन्होंने एक गैर कानूनी तरीके से इतना पैसा लगा के, यानी अपनी जान को भी जोखों में डाला और अपना इतना पैसा भी ज़ाया किया। इतने सारे आपके पास एजेंट्स बैठे हैं जो आपको किसी ना किसी तरह वो चीज़ें बता रहे हैं, चाहे वो कानूनी गैर कानूनी तरीके से, ताकि आपका जो मुल्क का शहरी है वो, या जो इंसान है जो कि बाहर जाना चाहता है, वो किसी तरह बाहर चला जाए। आखिर ये वजूहात हो क्यों रही हैं? इसका ओरिजिन क्या है? वो ओरिजिन है हमारे माशी हालात। हमारे मुल्क में मईशत या माशी हालात इतने बुरे हो चुके हैं कि कोई भी इंसान किसी भी तरह से बाहर जाना चाहता है, उसको लगता है कि वाहिद सलूशन बाहर जाना ही है। तो भाई फिर अपने लोगों को उस तरह से बनाओ, उनको इतना स्किल्ड करो, चाहे अगर वो अनस्किल्ड भी हैं तो उनको चाहे डिप्लोमे के ज़रिए, चाहे सर्टिफिकेट के ज़रिए उनको इतना स्किल्ड बनाएं ताकि वो बाहर भी जाएं, तो उनकी सुनवाई, उनके साथ वो ऐसा सलूक ना हो सके जिसमें वो कसमापुसी में गुजार रहे हो। तो बहरहाल मेरा सवाल यही था कि बेसिकली बुनियादी ज़रूरत तो माश ही है ना। जी बिल्कुल माश है, लेकिन उसके लिए जो आपने बड़ी अच्छी बात की कि कुछ सही ज़राए हैं उनको अडॉप्ट करना चाहिए, उनको इख्तियार करना चाहिए। ये गलत ज़रिए से, जिस तरह से ये इंसानी स्मगलिंग वाले और इस तरह से किश्तियों पे बिठा के इनको ये या कंटेनरों में बंद करके लेके जाते हैं, ये इंतहाई हौलनाक और दर्दनाक है। और उन लोगों के लिए ख़ास तौर पर जो पीछे रह जाते हैं, उनकी फैमिलीज़ हैं, उनके लिए बहुत तकलीफ़ दे अमर है। अब देखें दुनिया बहुत बदल चुकी है, आपके पास इंटरनेट के ऊपर तमाम सहूलियात अवेलेबल हैं, तो इसके अंदर हर इलाके में या गांव में अगर किस लोगों के पास तालीम नहीं भी है तो वहाँ पर जो पढ़े लिखे लोग हैं उनके साथ रब्ता करें, ऐसे इदारों में जाएँ और उनसे पता करें, तो उनको बहुत हद तक वहाँ पर ऐसी चीज़ें मिल जाएंगी जो उनसे, जिनके ज़रिए से वो बाहर जा सकेंगे। पाकिस्तान के अंदर पूरा एक मिनिस्ट्री है ओवरसीज़ की, एक इदारा है जो लोगों को रजिस्टर करता है, एडवर्टीजमेंट करता है जॉब्स की, उनकी एक वेबसाइट है, आप उस पर जाके रजिस्टर कर सकते हैं। नजीम साहब ये भी तो ज़रूरी है ना कि अगर कहीं से कोई आपको लग रहा है, ये तो गवर्नमेंट को पता होता है, जो इदारों को पता होता है कि जी किसी जगह पे बहुत प्लम्बर्स की ज़रूरत है, इलेक्ट्रिशियंस की ज़रूरत है, तो वो ये क्यों नहीं करते कि वो तालीम अगर जो बच्चे करना चाहते हैं तो उनको इंस्टीट्यूट के ज़रिए उनको वो वोकेशनल तालीम दिलवाएं, देखिए ये ताकि वो क्वालिफाइड हो। बहुत अच्छा आइडिया आप दे रही हैं कि बेसिकली इनको चाहिए कि तहसील की सतह के ऊपर हर जगह पे एक इसी तरह से पॉलीटेक्निक इंस्टीट्यूट या वोकेशनल ट्रेनिंग का जिस तरह से है इदारे, बड़े बड़े इदारे, ये इनको कायम करने चाहिए। अब आप अगर कराची में भी देखें तो आपको गिनती के चंद इदारे मिलेंगे, तो तहसीलों में या गाँव में आप देखें कि लोग जब इनको ये इस तरह के इदारे नहीं मिलते तो वो ये तालीम और ये स्किल्ड हासिल नहीं कर पाते। तो जहाँ जहाँ ये ज़राए होंगे वो लोग स्किल्ड हासिल करेंगे। जब लोग स्किल्ड हो जाते हैं, एक तो अपने इलाकों के अंदर भी वो नौकरी हासिल कर सकते हैं, उन्हें एहसास होता है कि हाँ अब वो कोई काम जानते हैं। और इसी तरह से अगर बाहर जाने का शौक़ है तो बाहर जाने के ज़राए हैं, इस तरह की नौकरियां निकलती रहती हैं। अब तो बेशुमार अपॉर्चुनिटीज़ हैं। देखें, लोग चाहें तो तालीम के लिए भी जा सकते हैं, लोग चाहें तो हुनरमंद नौकरी के लिए भी डायरेक्ट जा सकते हैं। लेकिन खुदा के वास्ते मैं इस प्रोग्राम के तवज्जो से ये कहूँगा कि इस तरह के लोगों के साथ आप रब्ता करके और कश्तियों में बैठ कर ये यूरोप जाने के, पूरी दुनिया जा रही है। देखें पूरी दुनिया माइग्रेट करती है, चाइना आप पूरी दुनिया में देख लें, इंडिया वाले पूरी दुनिया में गए हैं, तो पाकिस्तान में भी अगर कोई जाना चाहता है तो कोई रुकावट नहीं। हमें तो चाहिए ना कि थोड़ा सा इन मुल्कों से सीखें। आप देखें कि चाइना ने अपनी पूरी लेबर को स्किल्ड करके पूरी दुनिया में फैला दिया, उससे चाइना टाउन बन गया। बिल्कुल हाँ, इसी तरह से इंडिया ने पूरी दुनिया में, अब गूगल का सीईओ इंडियन, आप माइक्रोसॉफ्ट का सीईओ इंडियन, तो क्या ये फख्र की बात नहीं? बिल्कुल हाँ, तो क्यों हम इससे नहीं सीख सकते? हम यही क्यों कहते हैं कि जी ब्रेन जो है वो ड्रेन हो रहा है? नहीं, ब्रेन ड्रेन अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान के हद तक अगर मैं कहूँगा, देखिए पाकिस्तान एक थिकली पॉपुलेटेड कंट्री है, बहुत ज़्यादा हमारी पॉपुलेशन है, 23-24 करोड़ की पॉपुलेशन है यहाँ पे। फिर हमारे पास जो यूथ है उसकी परसेंटेज बहुत हाई है, दुनिया के तमाम मुल्कों से बहुत हाई है। तो अगर हमारे मुल्क से पढ़ा लिखा तबका या गैर हुनरमंद भी या हुनरमंद जब जाता है तो हमारे मुल्क के ऊपर कोई ज़्यादा बड़ा इफेक्ट नहीं पड़ता, बल्कि उसका पॉजिटिव इफेक्ट ज़्यादा पड़ता है बनिस्बत जो नेगेटिव इफेक्ट की हम बात करते हैं।
تو وہ منفی سے زیادہ مثبت ایفیکٹ پڑتا ہے کیونکہ وہاں سے ریمیٹنسز آتی ہیں. آپ دیکھیں پاکستان کا دوسرا بڑا ذریعہ ہے, پاکستان کی جو سب سے بڑی معاشی پرابلم ہے وہ ہے فارن ایکسچینج, کہ ہم جب پیٹرول خریدتے ہیں, آئل خریدتے ہیں کھانے کا, تو اس کی بدلے میں ڈالر دینے کے لیے ہمارے پیسے نہیں ہیں, ڈالر نہیں ہے ہمارے پاس, نوٹس تو ہم چھاپ سکتے ہیں. تو یہ ریمیٹنسز آتی ہیں. آپ دیکھیں کہ دوسرا بڑا ذریعہ ہے انڈسٹری کے بعد, سیکنڈ نمبر پر ہے ریمیٹنسز, جس سے پاکستان چل رہا ہے. تو الحمدللہ پاکستان کا برین ڈرین کوئی نہیں ہوتا. ہاں کوئی بہت ہائیلی اسکلڈ لوگ ہیں. آپ دیکھیں کہ انڈیا کو چھوڑ کر اگر وہ مائکروسافٹ کا سی او بنائے تو بہت ہائیلی اسکلڈ ہوگا نا, بہت ہائیلی کوالیفائڈ ہوگا نا. یوٹیوب کا اگر وہ بن رہا ہے, ورلڈ بینک کا صدر جو ہے آپ دیکھیں انڈیا کے, تو یہ لوگ بھی تو گئے, لیکن یہ اس کے بعد جب یہ وہاں جاتے ہیں تو وہاں بیٹھ کر, جیسے میں نے کہا دنیا گلوبل ولیج ہے, وہاں بیٹھ کے سر پڑتے ہیں. ان کے بنتے ہیں نا, تو یہ اپنے ملک میں وہ تجارت بھیجتے ہیں, بالکل بزنس بھیجتے ہیں. ورلڈ بینک کا والا اگر بیٹھا ہوا ہے تو وہ ساری وہاں پہ انویسٹمنٹ کرائے گا وہ اپنے بینک کی وہاں پہ, ٹھیک ہے. تو یہ ہمارے ہاں ایک غلط نظریہ آ گیا کہ جی ہمارا جو ہے برین ڈرین ہو رہا ہے, اور کوئی برین ڈرین نہیں ہو رہا. میں سمجھتا ہوں کہ باہر جانے, ہاں بہت. اچھا مجھے ایک بات بتائیں, ہمارے ملک میں واقعی بہت آبادی ہے, اگر تھوڑی سی اسپریڈ بھی ہو رہی ہے دنیا بھر میں تو کیا فرق پڑتا ہے؟ بڑی بڑی کالونیز بن رہی ہیں. آپ نے دیکھا ہوگا, آپ بھی آپ کے وزٹ رہے ہوں گے, کہ آپ جتنے بڑے شہر اٹھا لیں آپ دنیا بھر میں, وہاں پہ ایک آپ کو دیسی پاڑا مل جائے گا. بالکل, آپ کو لگے گا کہ آپ اسی جگہ پہ آ گئے. تو اس میں برائی کیا ہے اگر میرے ملک کو بھی دیا جا رہا ہے؟ اچھا ایک برائی میں میرا ایک سوال ہے, ایک سوال میرا جو ذہنوں میں آتا ہے, مجھے یہ بتائیں کہ یہ جو ایک 40 سال یعنی 23-24 سال سے لے کے 20-23 سال اور 45 سال جو ایج ہے جس کے اوپر آپ جا سکتے ہیں, یہ گیپ کیا کچھ سالوں بعد پاکستان میں نوجوانوں کا نہیں آ جائے گا؟ بالکل, دیکھیں بالکل آ جائے گا یہ گیپ. اور یہ گیپ اگر ہم نے اس کو فل نہیں کیا اور ان کو جابس نہیں دیں تو یہ بیسیکلی ان امپلائمنٹ ایک بڑا ریزن ہوتا ہے اس ایج کے اندر. کیونکہ یہ ایج ہوتی ہے کہ جب اس بچہ جو ہے ٹیک آف پوزیشن میں آتا ہے اور اس نے گھر کا جو ہے وہ بریڈ ارنر بننا ہوتا ہے, رسپانسبلٹی لینی ہوتی ہے. یہی تو جا رہا ہے سارا, تو یہ اس کو جانا چاہیے. دیکھیں یہ جب باہر جاتا ہے وہاں ٹرین ہوتا ہے, وہاں پہ جیسے آپ نے بڑا اچھا ورڈ یوز کیا کہ دیکھیں یہ جا کر وہاں آپ کے ملک کی کالونیز بناتے ہیں. جس طرح برٹشرز یہاں پہ آئے تھے, کالونی بنائی تھی, ہم بغیر جنگ کے وہاں کالونیز بنا سکتے ہیں. آج انڈیا نے کالونیاں بنا لی ہیں, ٹھیک ہے, چائنا نے کالونیاں بنا لی ہیں جیسے آپ نے کہا. تو دیسی پاڑا آج آپ دیکھیں کہ آئرلینڈ کا جو وزیر اعظم تھا وہ پاکستانی نژاد تھا, ٹھیک ہے, صحیح ہے. تو اس طرح سے لندن کا میئر آج, تو یہ لوگ جب جہاں جاتے ہیں تو یہ پاکستان کے مفادات کا تحفظ بھی کرتے ہیں, ٹھیک ہے, انلیس سے کوئی اس طرح کا ہو. ادروائز پاکستان کا اس میں فائدہ ہی فائدہ ہے. گورنمنٹ کو چاہیے جیسے آپ نے کہا کہ ملک کے اندر ووکیشنل تعلیم کو بہت زیادہ پھیلائے اور ہر انڈسٹری کو یہ بنائے بائی کمپلژن, ٹھیک ہے, کہ جناب آپ اپنے اتنے اسٹوڈنٹس کو انٹرنشپ کرائیں, اتنے اسٹوڈنٹس کو آپ جو ہے ووکیشنل تعلیم دیں تاکہ یہ ہنرمند افراد کو ہم باہر بھیج سکیں. اور پاکستان میں ہر علاقے کے اندر یہ لوگ چاہیں تو دفاتر کھولیں. ابھی کراچی میں بھی میں ڈھونڈوں گا کہ اوورسیز کا دفتر کدھر ہے تو مجھے نہیں پتا, عام بندے کو نہیں پتا, تو گاؤں وغیرہ میں گوٹھوں میں کسی کو پتا نہیں. تو اگر یہ کر دیں تو پورا پاکستان میں کہتا ہوں بہت اچھا. یہ ہمارے اپنے ملک کے لیے بھی کتنا ضروری ہے. دیکھیں اگر کوئی ڈاکٹر, انجینئر, پائلٹ یا اور کوئی جو کوئی سافٹ ویئر انجینئر بن رہا ہے وہ یہاں سے ہو رہا ہے, ہاں بالکل, مگر یہ تو آپ کا کتابی چیزیں ہیں نا جو چل رہی ہیں, پر عملی طور پہ تو یہ ہاتھ ہے نا. ان کے لیے تو آپ کو وہ اسکلڈ لوگ چاہیے نا, تو ان کو وہ تعلیم دلانا, کیونکہ آپ کی کوئی کارخانہ, کوئی فیکٹری, آپ کے ایک دماغ اور ایک ہاتھ, اس کے فزیکل اس کے بغیر نہیں چل سکتا. تو ہم صرف دماغی طور پر تعلیم کی طرف کیوں جا رہے ہیں, ہم کیوں نہیں اسکلڈ کے اوپر آتے ہیں؟ آپ نے بڑی اچھی بات کی کہ دیکھیے اب دور جو ہے وہ تعلیم سے زیادہ ہنر کی طرف جا رہا ہے, اسکل کی طرف جا رہا ہے, سرٹیفیکیشن کی طرف جا رہا ہے. آج دیکھیں پوری دنیا میں جو ہے وہ سرٹیفیکیشن کا دور ہے کہ جی پروجیکٹ مینجمنٹ کی تعلیم کیا ہے وہ نہیں پوچھتے, کہتے ہیں جی پروجیکٹ مینجمنٹ کا سرٹیفیکیشن کی بھی آ جاؤ جی, ٹیچر کی سرٹیفیکیشن ہے, پروفیسر, ہر چیز کی اب سرٹیفیکیشن دنیا میں آ رہی. یعنی اس خاص چیز جس کے اوپر آپ کام کرتے ہیں ہاتھ سے, جیسے آپ نے کہا, اس چیز کی ایک خاص سرٹیفیکیشن ہے کہ جناب آپ اس میں تعلیم حاصل کریں. یہاں ہم ہر چیز کی تعلیم بچوں کو دے رہے ہوتے ہیں, یونیورسٹی میں بھی جناب اس کو جغرافیہ بھی پڑھا رہے ہیں اور پتہ نہیں کیا کیا, ہم اس کو لینگویجز کی تعلیم بھی دے رہے ہیں اور بزنس کمیونیکیشن بھی پڑھا رہے ہیں. ان چیزوں کی ضرورت نہیں ہے. آپ مینجمنٹ سائنس اگر ہے تو اس میں آپ دیں, لیکن جو اسکلڈ جابس ہیں, کمپیوٹر سائنس ہے, اس طرح کی تعلیم ہے, اس میں اس طرح کی تعلیم دیں جو ان کو ہنر مند بنائے. اور صرف تعلیم کے پیچھے نہیں بھاگیں. آپ نے بڑی اچھی بات کی کہ پاکستان میں اس وقت مشروم گروتھ ہے یونیورسٹیز کی, اور تعلیم آپ دیکھیں کہ ماسٹرز پھر رہے ہیں اور جاب لیس ہیں, ان کو کوئی جاب نہیں ہے. MBBS ڈاکٹرز پھر رہے ہیں, ان کو کوئی جاب نہیں ہے.
تو الحمدللہ پاکستان میں جابس بھی فیلڈ ہیں، تو اس کے بعد جو لوگ رہ جاتے ہیں وہ اگر باہر جانا چاہتے ہیں تو ان کو گورنمنٹ کو خود فیسیلیٹیٹ کرنا چاہیے، ان کو فیسیلیٹیٹ کریں اور ان کو باہر بھیجیں، کیونکہ یہ آپ کی فورس ہے، یہ آپ کی آرمی ہے جو باہر جا کے کالونیز بنائے گی، اور وہاں جا کے آج دیکھیں نا انڈیا کا دنیا کے بڑے بڑے اداروں پر قبضہ ہو گیا. دیکھیں معیشت کی وجہ سے یہ بائی فورس جا رہے ہیں. میں جو پاکستان میں معیشت کا جو حال ہے یا معاشی دباؤ کا شکار ملک تو ہے ہی ہے، لیکن جب فرد واحد بھی ہو رہا ہوگا تو وہ ہاتھ پاؤں مارے گا نا اپنی فیملی کے لیے. اگر وہ بائی فورس جا رہا ہے معاشی دباؤ کی وجہ سے، تو کیوں نہیں گورنمنٹ اس کو آسان کر دیتی؟ دیکھیں میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس میں جو اسکلڈ ورکر ہے وہ ضروری نہیں بائی فورس جاتا ہو، وہ تھوڑا سا اپنا اسٹینڈرڈ آف لیونگ کو بہت ہائی لیول پہ دیکھنا چاہتا ہے. دیر از آلویز روم فار امپروومنٹ، تو وہ اس چکر میں جاتا ہے. یہاں پر بڑے اچھے آپ دیکھیں کہ تگڑی جگہوں پر بھی بیٹھے ہوتے ہیں، لیکن وہ ایک دن پتہ چلتا ہے چھوڑ کے چلے جاتے ہیں. انڈیا تو ہمارے سے طرح انتہائی اہم موضوع ہے، مجھے بڑا مزہ آ رہا ہے اس پہ، اور ندیم صاحب کا تجزیہ بھی بڑا اچھا ہے. ندیم صاحب ہم جو بات کریں تو میں چاہوں گی وہیں سے کنٹینیو کریں. پھر میرا ایک سوال یہ ہوگا کہ اگر ہم یہ بات مان بھی لیں کہ یہ وہ گیپ آ رہا ہے اس ایج گروپ کا نوجوانوں میں، تو آبادی تو اتنی ہے، تو جو اتنے باقی کے لوگ بچے میں ان کو کیوں نہیں ٹرین کرتے اس گیپ کو فل کرنے کے لیے؟ دیکھیں آپ نے بڑی اچھی بات کی کہ وہ اس وقت یوتھ جو ہے وہ ضائع ہو رہا ہے. وہ جو گیپ آیا ہوا ہے، وہ ڈھابوں پہ بیٹھا ہوا ہے، وہ ڈبو کھیل رہا ہے، وہ چوکوں پہ بیٹھا ہوا ہے، اور اس طرح کے ذرا سے بھی کوئی نیگیٹو لوگ ان کو مل جاتے ہیں تو وہی لوگ جو ہے وہ آپ نے دیکھا کہ اسٹریٹ اسنیچنگز اور اس طرح کی چیزوں میں انوالو ہو جاتے ہیں. آپ ان کو اگر ووکیشنل ٹریننگ دیں، اگر وہ ایجوکیشن میں تعلیم میں صحیح نہیں ہے، وہ پڑھ لکھ نہیں سکتا، وہ کہتا ہے جی میں جو پڑھائی سے نہیں ہے، تو آپ اس کو ہنرمند بنائیں. اس طرح کے ادارے ہمیں بڑے آسانی سے مل سکتے ہیں. جیسے میں نے کہا کہ امن فاؤنڈیشن تھی، انہوں نے ایک اس طرح کا ایک کانسیپٹ لے کر آئے تھے، ٹھیک ہے، اس نے ووکیشنل کا پورا، اور وہ بھیجتے بھی تھے باہر. اسی طرح سے جیسے انڈس ہاسپٹل ایک طرح کا ادارہ آیا ہے، ایسے پاکستان میں کچھ لوگوں کو آگے آنا چاہیے جو انڈس ہاسپٹل کی طرح ایک ایسی فری آف کاسٹ ایک اسی طرح سے کوئی ایک ووکیشنل ٹریننگ انسٹیٹیوٹ بنائیں جس میں لوگوں کو جو بھی آنا چاہے اس کو دروازے کے اوپر ویلکم کہا جائے کہ جی آئیں، آپ کو آج میکینک بناتے ہیں، الیکٹریشین بناتے ہیں، پلمبر بناتے ہیں، اور بہت ہائی لیول کے اس میں ایڈوانس کورس رکھتے ہیں. اس کے لیے امن فاؤنڈیشن بڑی اعلیٰ مثال ہے. کیا میں نے ان کا ادارہ دیکھا ہے کس قدر کہیں سے وہ تھورو پروفیشنلز. تو یہ ہمارے جو جس طرح سے ہمارے یہاں ڈونیشن دیتے ہیں ملک میں، بہت خیراتی لوگ جو ہے وہ خیرات کرتے ہیں، زکوٰۃ دیتے ہیں، بہت اچھی. لیکن ان کو ان میں سے کچھ لوگوں کے ساتھ میں سمجھتا ہوں اپیل کروں گا کہ وہ اسی طرح کا انڈس ہاسپٹل کی لیول کا امن فاؤنڈیشن کا کوئی ایک ایسا یہ بھی ادارہ بنا دیں جس میں لوگوں کو ہنرمند کی تعلیم دی جائے، جس کے ادارے پورے ملک کے تمام بڑے شہروں میں کم از کم ڈسٹرکٹس میں. تعلیم تو ابھی بھی دی جا رہی ہے، لیکن وہ سرٹیفیکیشن جو ہے نا، اگر باہر ہی جانا ہے تو اس کو ایفیلیٹ تو کریں کہ وہ جو آپ کو سرٹیفکیٹ مل رہا ہے اس سے آپ ایک فردر سٹیپ لے سکیں. میں یہ بات جانتی ہوں کہ وہاں جا کے بھی آپ کو 3 مہینے 6 مہینے کا ایک کورس کرنا پڑے گا، لیکن ایٹ لیسٹ وہ ان کے کیلیبر کا تو. بالکل، یہ آپ نے بہت اچھی بات کی کہ یہ ساری چیزیں دیکھیں گورنمنٹ لیول پر یا پرائیویٹ سیکٹر بھی مل کر یہ کر سکتا ہے، اور ان کو یہ کرنی چاہیے. اور ہمارے تمام ڈسٹرکٹ میں، تحصیلوں میں اللہ کرے یہ اس طرح کا اگر ہو جائے تو آپ بتائیں کہ یہ سارا یوتھ خود بخود جائے گا. ہر بندہ کام کرنا چاہتا ہے، یعنی اس کی آپ یہ پسند کہہ رہے ناپسند الگ ہوتی ہے. جی بالکل. ہمارا جو آج کا ٹاپک اور سوال یہ تھا کہ جو برین ڈرین ہو رہا ہے اس کے نقصانات ہیں. جی دیکھیں میرے حساب سے اس کے نقصانات تو وہی ہیں جو تکلیف دہ پہلو ہے کہ لوگ غلط ذریعے سے چلے جاتے ہیں، اپنوں سے دور ہو جاتے ہیں، ٹھیک ہے. لیکن پاکستان کے اگر میں ڈیموگرافی کے حساب سے بات کروں تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ اٹ از ویری پازیٹیو، ویری پازیٹیو، ویری پازیٹیو. یہ لوگ جب جاتے ہیں تو انہوں نے ہی پاکستان کو پہلے ہی بنایا، یہی لوگ بنا رہے ہیں، اور یہ لوگ وہاں سے ہائیلی ایجوکیٹ ہو کے آتے ہیں. دیکھیں وہاں پہ جب جاتا ہے ڈرائیور یہاں پہ بغیر لائسنس کے ٹرک چلاتا ہے، وہاں پر جا کے وہ ڈرائیونگ سیکھتا ہے، دوبارہ وہ پراپر ڈرائیور بنتا ہے، اور وہ یہاں جب آتا ہے تو ہم اس سے جب پوچھتے ہیں کہ اچھا بھائی یہاں تم نے وہاں سے، ہم کہتے ہیں فوراً رکھو اس کو، فوراً جاب دو اس کو، کیونکہ یہ وہاں چلا گیا ہے، اس کو پتہ ہے ڈسپلن سیکھ کے آتے ہیں، ٹرین ہو کے آتے ہیں، اور اگر وہیں پہ بھی رہ جاتے ہیں تو ریمیٹنسز بھیجتے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ ہمارے اس میں فائدہ ہی فائدہ ہے. اچھا، دوسری بات یہ کہ آپ کو میں اس طرف آؤں گی تھوڑا سا، جو 70 کے دہائی کے حوالے سے آپ نے بات کی، 70-80 میں جتنا پاکستان سے لیبر اور جتنے لوگ گئے جو سکلڈ ورکر سے، اس وقت یہ سرٹیفکیٹ سے چاہیے ہوتے ہیں. لیکن اب دنیا ترقی کر رہی ہے، تعلیم کو تھوڑا سا پیچھے چھوڑ کے سکلڈ کے اوپر، لیکن اس میں وہی بات آ گئی کہ وہ ڈپلوما یا سرٹیفکیٹ مانگتے ہیں. تو اس زمانے میں جو لوگوں نے اپنی فیملیز کو ویلدی کیا، پاکستان پہ کیا امپیکٹ آیا تھا؟
دیکھیں پاکستان کی ترقی ہوئی اس میں. اچھا ہاں آپ اگر پورے ملک کو دیکھیں, چاہے خیبر پختونخوا ٹرائبل ایریاز تک آپ چلے جائیں, وہی لوگ آج آپ کو خوشحال ملیں گے جن کے گھروں سے کوئی نہ کوئی باہر چلا گیا تھا. انہی کے گھروں میں الیکٹرانک گیجٹس ملیں گے, ان کے گھر آپ کو ڈبل ٹرپل سٹوری ملیں گے, ان کے گھر میں گاڑیاں ملیں گی, ٹھیک ہے, اور انہوں نے یہاں کے بزنس بھی سے بنائے, اور وہ بزنسز آج چل رہے ہیں ٹرانسپورٹرز کے, پتہ نہیں کس کس چیزوں کے انہوں نے بزنس بنائے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو لوگ گئے تھے اور اب بھی جو لوگ جا رہے ہیں وہ ہمارے ملک کا سرمایہ ہے. ہاں یہ بالکل صحیح ہے کہ معیشت ہماری مضبوط جیسے جیسے ہوتی جائے گی تو ٹھیک ہے, اس وقت ہمیں ان لوگوں کی ضرورت ہوگی. ابھی فی الحال جو حالات ہیں میں اس کے حساب سے کہوں گا کہ یہ بہت بہتر ہے. ہاں ان کو جانے کے طریقے بتائے جائیں, بہت زیادہ ہر شہروں میں یہ دفاتر کھولے جائیں, لوگوں کو رجسٹر کیا جائے اور ان کو قانونی طریقے سے بھیجا جائے. اچھا ایک سوال میرا اور آتا ہے کہ اب کتنا ہاتھ ماں باپ کا ہے اگر وہ اپنے بچے میں دیکھ رہے ہیں کہ میرا بچہ اتنا جگاڑو ہے کہ وہ پلگ بھی صحیح کر لیتا ہے, پڑھنے میں بھی اچھا ہے, اور وہ موبائل بھی کھول کے, ہمارے ہاں تو بچے بڑے قابل بچے ہیں اس معاملے میں, اگر ٹیکنیکلی آپ انہیں دیکھیں وہ یہ بھی کر لیتا ہے, تو کیا ماں باپ کی بھی ذمہ داری ہے کہ ان کو تھوڑا سا اس طرف بھی لے کے آئیں, یا اس میں کوئی بے عزتی ہوتی ہے؟ دیکھیں بالکل آنا چاہیے. میں دیکھتا ہوں معاشرے کے اندر اس طرح کے بہت بے شمار بچے ہیں جن کو جس طرح جو ہے وہ ماں باپ زبردستی ان کو ادھر سے ہٹا کر کسی اور فیلڈ میں لے جانا چاہتے ہیں, ان کو کوئی اور کام سکھانا چاہتے ہیں. وہ کہتا ہے جی میں تو موبائل کا ٹیکنیشین بننا چاہتا ہوں, وہ کہتا ہے جی میں الیکٹریشین بننا چاہتا ہوں, میں ہر چیز گھر میں کر لیتا ہوں. لیکن ماں باپ اس کو زبردستی پڑھائی کی طرف حصے لیتے ہیں جہاں پہ وہ 3rd ڈویژن یا 4th ڈویژن یا بار بار فیل ہو رہا ہوتا ہے. اگر دیکھیں کہ یہ ناکام ہو رہا ہے تو ماں باپ کو چاہیے کہ اس کو اسکل پہ, لیکن وہی مسئلہ ہے کہ دیکھیں اسکل کے لیے بھی آپ کو ادارے چاہیے. تو جب ماں باپ کو ایسے ادارے نہیں ملتے, یہ بھی پڑھائی ہے نا, تو یہ پڑھائی, اس کو پڑھائی, یہی تو مسئلہ ہے کہ ہم نے اس کو ہنر کو, ہم اس کو تعلیم نہیں سمجھ رہے. ہم اس کو سمجھتے ہیں کہ یہ اللہ نہ کرے, اللہ معاف کرے کہ کوئی غریب ہوگا وہ کرے گا. یہ پریکٹیکل تعلیم ہے پوری دنیا میں. جیسے پروگرام سے آپ پہلے بتا رہے تھے کہ جو بڑے بڑے لوگ ہیں ان کے جو پوش ایریے میں رہتے ہیں وہاں پر جو ہے یہ پلمبر اور گارڈنر بھی رہتے ہیں. تو آپ اس سے آئیڈیا لگا سکتے ہیں. اور جیسے کینیڈا میں نے دیکھا کہ جو ٹرک ڈرائیور ہے اس کے وہ سب سے زیادہ ہائیلی پیڈ ہے, وہ سب سے زیادہ پوش ہے. بالکل. تو جناب بس یہ تو آپ نے بڑی اچھی بات کی, اور مجھے یقین ہے کہ ہمارے ناظرین بھی اس سے بہت کچھ سیکھ چکے ہوں گے. میں آپ کا بے حد شکریہ ادا کروں گی کیونکہ یہ اس ایک وقت میں بھی یہ ٹاپک ایسا ہے جس کے اوپر جتنی بھی بات کی جائے اتنے کم ہے. تو میں اپنے دیکھنے والوں کو اور اپنے جاننے والوں کو اور جتنے لوگ میرے قوم کے لوگ دیکھ رہے ہیں ان کو صرف یہی گزارش کروں گی کہ اپنے بچوں کے اوپر توجہ دیجیے, ان کو ضرور پڑھائیں. یہ ضروری نہیں ہے کہ شعور صرف پڑھائی سے آتا ہے, آپ ان کو ہنرمند تعلیم بھی دیجیے ساتھ ساتھ, تاکہ وہ اپنے ہاتھ و پاؤں کا استعمال کر سکیں اور اپنے دماغ کو صحیح طرح سے استعمال کر سکیں. کیونکہ اگر انہوں نے ترقی کرنی ہے تو ہر قوم کے بچے کو ہنرمند بھی ہونا ہے, تعلیم یافتہ بھی ہونا ہے. تو اپنا ویکنڈ بہت اچھے سے گزاریے گا. میرے لیے آج کیا ہے, ویکنڈ میں میں گھر جا کے پلان کروں گی کہ مجھے کیا کرنا ہے. آپ سے پیر کو پھر ملاقات ہوگی. مجھے دیجیے اجازت. میں ہوں عثمان اعجاز خان. پاکستان زندہ باد.